Assalamu alaikum. How is everybody? I hope everybody is fine. Allah, hey, you see what a great slogan. जैसे कि मैंने कहा था, कोशिश यही होगी कि हर दिन लाइव आ जाऊँ. अगर हर दिन नहीं हुआ, एक दिन के बाद, 2 दिन के बाद इंशाल्लाह लाइव प्रोग्राम होगी. तो देखते हैं अभी कितने लोग ऑनलाइन हो जाते हैं. लास्ट टाइम अच्छा फीडबैक मिला था. देखें, ये आप लोग की मोहब्बत की वजह से हम पहचाने जाते हैं. किसी भी किस्म का ये लाइव सेक्शन कराने का मकसद यही है कि आप लोग किसी भी किस्म का ज़िंदगी के हवाले से आप सवाल पूछ सकते हैं, मशवरा आप लोग कर सकते हैं. मुख्तलिफ़ किस्म के मौज़ूआत पर बात करेंगे. वज़ीर बासित अली लाला, असदुल्ला खान, हाउ आर यू? स्मार्ट, थैंक यू असदुल्ला, लव यू. वज़ीर बासित अली, कैसे हो? आई एम फाइन, व्हाट अबाउट यू? आप कैसे हो? शहजादे तबीयत आपका ठीक? आप लोग से गुजारिश है कि प्लीज़ लास्ट टाइम आप लोग जितना हो सके आप लोग वीडियो को आगे भी शेयर किया करें. देखिए, शेयर करने में मुश्किल 2 सेकंड लगते होंगे. अच्छा, कोयटा ग्लेडिएटर्स वे, ये क्या आपने इस्लामाबाद यूनाइटेड, आई थिंक सो, यू हैव यूज्ड कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म्स, विल विन. देखते हैं, ये देख वो स्कूल में जब हम हुआ करते थे, आज से काफ़ी पुराना बात है, तो हम मजाक करते थे कि पता है, स्पेशली इंडिया और पाकिस्तान का जब मैच होता था, हम कहते थे आपको पता है आज मैच कौन जीतेगा. तो हम प्रेडिक्शन लगाते थे. तो एक दिन मैंने सबसे कहा मुझे पता है कौन जीतेगा, तो सब हैरान हो गए. मैंने कहा देखिए, जो ज़्यादा मेहनत करेगा वही वही टीम जीतेगा. ये देखिए, ये अल्लाह ताला के एक निज़ाम, आप समझे, जो भी. हालांकि जो ज़्यादा स्ट्रगल करेगा और जो ज़्यादा फाइट करेगा वही जीतेगा. लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ बताता चलूँ असदुल्ला, ये बड़ा क्रूशल है कि जो भी पावर प्ले को ओवरऑल यूटिलाइज कर लेगा उस टीम की ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं. देखिए, पावर प्ले इट इज़ क्वाइट इनक्रेडिबल, यू हैव टू यूटिलाइज इट. ओके, जब तक आप इसको प्रॉपर तरीके से आप बाउंड्रीज के शक्ल में इस्तेमाल में नहीं लाएंगे, बमुश्किल है. क्योंकि अगर पावर प्ले में आपकी 70+ हो जाता है, हालांकि बहुत बड़ा स्कोर है, आप मेजॉरिटी जितने भी वर्ल्ड में मैचेस हुए हैं आप उठा कर दे कि वो टीम जीत जाती है. रेयर केसेस में बाज़ औक़ात हो जाता है कि लॉस हो जाती है, बट समाओ. वज़ीर बाज़, आपके मोटिवेशनल वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिलता है लाला. थैंक यू. बस आप लोग सपोर्ट करते जाएं. हमारी जितनी कोशिश होगी हम वीडियो आप लोगों के लिए बनाएंगे. आसिफ खान, तेरा स्त्री नहीं. आसिफ खान, किस तरह आप बात कर रहे हो, मुझे समझिए. एक्चुअली या मैसेज कुछ ज़्यादा है, कुछ नॉनसेंस की मैसेज आ जाए तो उसको मैं इग्नोर कर लेता हूँ, क्योंकि उनको पढ़ने का कोई फ़ायदा ही नहीं. नकीब खान, देखिए आप लोग के लिए ये एक अपॉर्चुनिटी है, जो भी ये वीडियो देख रहे, देखें आगे आपने भी, वो कहते हैं ना, सिस्टम को चलाना होगा घर में, वो कहते हैं, और कुछ ना हो घर में अपना नाम बनाए. तो कहने का अल्फाज ऐसे मेच्योर किस्म के आप लोग क्वेश्चन करें, आप लोग के लाइफ के रिलेटेड हो. किसी भी किस्म के, जैसे कि आज टॉपिक है हाउ टू गेट रिड ऑफ फ्रस्ट्रेशन, कि हम परेशानी से किस तरह हम छुटकारा पा सके, आज इसके ऊपर हम बात भी करेंगे. देखिए, ये है, इससे बहुत कुछ सीखने के लिए मिलता है. आप लोग भी सवाल कर सकते हैं. सो कुछ और बच्चों को ऑनलाइन होने दें, फिर इंशाल्लाह इसके ऊपर बात करते हैं. नोमान कमर, मोहम्मद जुबैर, what is your educational background sir? Actually I did डबल एमए, मैंने डबल एमए की है आईआर और इकोनॉमिक्स में, इसके साथ साथ बीएस कॉमर्स मैंने किया है. और बीएस कॉमर्स में चूँकि
एसोसिएट डिग्री लेने के बाद मुझे मेरा इंटरेस्ट नहीं रहा, क्योंकि मैं इस वजह से कहता रहता हूँ, देखें ज़िंदगी में जो भी कुछ आप करना चाहते हैं, मीन वट एवर यू वांट टू डू, इसके लिए ये बड़ा लाजमी है कि आपने करने से पहले ये सोचना कि ये मैं क्यों कर रहा हूँ, अगर ये मैं करूँगा इससे मुझे क्या मिलेगा। वो बाज़ औक़ात नहीं है जब आप कुछ करने के लिए जाते हैं लेकिन वो अल्लाह ताला उसका अपोजिट हो जाता है। तो ये क्योंकि जब मैंने देखा कॉलेज लेवल में, यूनिवर्सिटी लेवल में, मैंने जब टीचर्स को देखा उनको लेक्चर देना नहीं आ रहा था, पता नहीं किस किस्म के वो लेक्चर डिलीवर कर रहा था, मैंने कहा यार ये हाल देखो। और सो लेक्चरर थ्रू बीपीएससी बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन अपॉइंट हो जाते हैं, लेकिन प्रॉपर इनको ट्रेनिंग भी देना चाहिए ताकि ये लोग एबल हो प्रॉपर लेक्चर देने के। देखें वो उस टीचर को मैं टीचर नहीं कहता जब तक वो आपका कॉन्सेप्ट क्लियर ना करके दे, और दूसरी बात जब तक उन स्टूडेंट को वो मोटिवेट ना करे। अभी देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं, हर किसी के अलग माइंडसेट हैं कि वो बच्चों को मोटिवेट करे प्रॉपर एजुकेशन की तरफ कि बेटा आपने ये करना है, इससे आपको ये फ़ायदा मिलेगा। फिर क्या होगा, अल्टीमेटली वो उसमें इंटरेस्ट पैदा होगी। ये बहुत बड़ी बातें ब्रिटिशर्स अमेरिकन लोग अप्लाई करते हैं, हमारे यहाँ लोगों को समझाना भी मुश्किल काम है, हर किसी की अपनी फ़िलासफ़ी अपनी सोच है। बट समाओ शहजाद खान नियाजी बिग फैन, लाला थैंक यू, काशिफ खान और अगज़ई लाला बिग फैन, थैंक यू लव यू ऑल। असदुल्ला खान आप कॉन्सेप्ट, थैंक यू। बस कोशिश करते हैं यार, ये भी अल्लाह पाक का करम है कि हमारे एक दो बात लोगों को समझ आ जाती है। शहरियार खान ए ग्रेट सर, वेल सेड, कीप अप द गुड वर्क, थैंक यू शहरियार खान, लव यू। देखिए यार, मैं बड़े अच्छे लोग वेल एजुकेटेड, मैं उनको वेल एजुकेटेड नहीं समझता हूँ। मेरे वेल एजुकेटेड का जो डेफिनेशन है वो आप लोग के सामने मैं क्लियर कर देता हूँ। याद रखें, आप दुनिया की डिग्री आप हासिल कर ले, अगर आपके अंदर अदाब और इंसानियत नहीं होगा ना, आप वेल एजुकेटेड नहीं कहलाएंगे। माशरे में दो किस्म के लोग होते हैं, एक वो जिनका अच्छा इखलाक को जब आप उनसे बात करें बड़ा ज़बरदस्त किस्म के बात करते हैं, बात में वो कहते हैं ना सलीके के साथ, और एक वो बंदा होता है उसने डिग्रियाँ हासिल की होगी लेकिन उसको बात करने का तरीका आता नहीं होगा, उसको ये पता नहीं होगा कि बड़े और छोटों से बात किस तरह करना है। वो कहते हैं ना, आदाब तालीम का जगह पकड़ लेता है लेकिन तालीम आदाब का जगह कभी भी नहीं पकड़ता। तो ऐसे प्यारे लोग हैं, यकीन जाने वो कहते हैं उनका नाम वो अल्फाजों से बल्कि प्यारा लगता है मेरी नज़र में। बड़े अच्छे बातें करते हैं, पॉजिटिव किस्म के सवाल करते हैं, चीज़ों को समझने की कोशिश करते हैं। ये बड़ी बात है। ये अगर हमारे यहाँ लोगों में अवेयरनेस आ जाए, जो भी अच्छे कमेंट्स करते हैं, अभी मैं यकीन जाने वक्त के साथ साथ इंसान बहुत कुछ सीख लेता है। अब मैंने ये लोगों में साइकोलॉजी भी अप्रोक्सीमेटली पढ़ा हुआ है, तो मैं ये लोगों का माइंड में पढ़ लेता हूँ। यकीन जाने जो लोग जिस तरह बातें करते हैं ना, ये मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, आपका मीडिया से लेकर अगर पूरा वर्ल्ड का बात किया जाए, जितने भी लोग हैं, याद रखें जो लोग जिस किस्म का बात करते हैं ना, असल में वो खुद वही होता है। अभी ऐसे भी लोग हैं कि अच्छे अल्फाज शेयर करते होंगे आपके साथ, असल में वो खुद अच्छा है। किसी को इज्जत देना इसका ये मतलब नहीं है कि क्या यार मैंने इसको इज्जत दे दिया मेरा इज्जत घट जाएगा। नो, आप अपने आप को इज्जत दे रहे हो। देखिए, मोहब्बत बांटे एक दूसरे के साथ, लव बांटे, बड़ा मज़ा आएगा। बट समाओ माजरत, कुछ लोगों के कमेंट्स गुजर गए। मोहम्मद आरिस, व्हाट अ ग्रेट ओकेजन लाला, मैं आपका स्टूडेंट हूँ। शहजाद खान नियाजी सर, शहजाद खान मुझे तो याद अभी बहुत से स्टूडेंट होते हैं, हो सकता है
محمد فیصل مصطفیٰ کاشف بھائی آپ چیمپئن ہو بھی پوزیٹیو احسان اوکے. آپ لوگ میسیج اگر کنوے کرنا چاہتے ہیں پروپر قسم کی لکھ رہے. آصف خان ہم آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو ہیں. آصف لو یو فار یور گولڈن ورڈز. اٹ از آنر فار می. آپ خود بڑے اچھے انسان ہیں. اللہ آپ کو ترقی دے. اللہ آپ کو کہتے زندگی کے ہر مقام میں آپ کو سرخرو کرے. ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں. وہ کہتے ایک دوسرے کے حق میں دعا قبول ہوتی ہے. کفایت اللہ آئی ایم لسننگ فرام لاہور. تھینک یو کفایت. پلیز شیئر دس ویڈیو. میں آپ کی ویڈیو شیئر کرتا ہوں. آپ کے ایکسینٹ پہ لوگ ہنستے ہیں بٹ یو آر اے گڈ ٹیچر. آئی لائک دا وے یو آر ٹیچنگ. یار دیکھیں نا وہ کہتے اگر آپ کے مخالفی نہ ہو نا آپ وہ کہتے پھر آپ زندگی میں آپ پراپر آپ کہہ سکتے آپ وے پر نہیں جا رہے ہیں. اگر آپ کی جہاں آپ کی مخالفین آئیں گے پھر آپ سمجھے کہ آپ کوئی مقام حاصل کرنے والے ہیں. وہ کسی نے کیا خوب کہا کچھ تو ہوں تو لوگ باتیں کرتے ہیں. تو یہ اگر آپ لوگ کی زندگی میں آپ لوگ کے اوپر بھی لوگ اگر باتیں کریں گے تو آپ بھی کچھ ہو تو لوگ آپ کے اوپر بات کر رہے ہیں. یہ زندگی ہے یار. لوگ کچھ بھی کہیں گے لیکن آپ نے اس سے پریشان نہیں ہونا ہے. یس آپ ٹاپک کی طرف آ جاتے ہیں. جو لوگ بھی کمنٹس کر رہے ہیں ان کی ساتھ ساتھ میں کمنٹس کا بھی جواب دیتا جاؤں گا. بٹ سماؤ آج کا جو موضوع ہے وہ ہے ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف فرسٹریشن. دس از ون آف دا کروشل ٹاپک ناؤ وی آر گوئنگ ٹو ڈسکس. آپ لوگ سوال کر سکتے ہیں. دیکھیں دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں دیکھیں بے تحاشا لوگ ہیں. آج کل آپ دیکھیں گے ایک تو پاکستان میں غربت ہے. ایشین کنٹریز میں ہے. افریقہ میں تو اس سے زیادہ ہے. لیکن ایسے بھی لوگ ہیں جو ارب پتیہ پہلے ان کی طرف آ جاتے ہیں جن کے پاس کروڑوں نہیں اربوں نہیں بلکہ کروڑوں روپے ہیں. وہ بھی فرسٹریشن پریشانی کے شکار ہیں. تو اس کا کیا وجہ ہے کہ ہم اس سے کس طرح چھٹکارا حاصل کر لیں. دیکھیں وی آر مسلم. ہم تو مسلمان ہیں. ہمارے جو اسلامک انسٹرکشن دیکھیں دین سے بڑھ کر میں نے خود آپ یہ بھی آبزرو کر سکتے ہیں کبھی آپ پریشان ہو نا آپ 2 رکعت نفل پڑھ لینا آپ اپنے آپ کو بڑا ریلیکس پائیں گے. آپ کہیں گے یار پریشانی مجھ سے اتر چکی ہے جو پریشانی ہے اوور آل. تو ایک تو اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے جو نماز ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے زبردست قسم کی آپ کہہ سکتے ہیں برکت ڈالی ہوئی ہے اور آپ سے بالکل پریشانی دور ہو جاتی ہے. سب سے پہلے جو اسلامک انسٹرکشنز ہے ان کو آپ نے فالو کرنا ہے. اور جو بھی پریشانیاں ہیں آپ یہ کہیں کہ یار یہ دیکھو یہ زندگی کے حصے فلکچویشن اٹ از اے پارٹ آف لائف. یہ باتیں جو میں بتا رہا ہوں بڑے لازمی ہیں. یہ شاید آپ لوگ کو 10 15 20 سال کے بعد پتہ چلیں. ہو سکتا ہے ایسے بھی لوگ ہیں وہ لوگ میسیج کرے آئی مین کہ ایسی بات کہ مجھے سیکھنے کے لیے ملے. لیکن میری جو ایکسپیرینس ہے یہ وہ باتیں میں کر رہا ہوں. آپ لوگ سے بھی آئی مین یہ ایکسپیرینس لوگوں نے شیئر کیا ہوگا یا آپ کے لائف میں یہ لمحات آئے ہوں گے. تو بات کو بڑا غور سے سمجھیں. زندگی میں مختلف قسم کے پہلو سے آپ کو گزرنا پڑے گا. وہ کہتے ہیں فلکچویشن اٹس اے پارٹ آف لائف. تو آپ نے کرنا کیا ہے جب بھی پریشانی آ جائے جب بھی آپ پریشان ہو دیکھیں کبھی گھر کی طرف سے ہوتا ہے کبھی باہر دوستوں کی طرف سے ہو سکتا ہے کبھی آپ کی لائف میں ایسی پریشانی آ جاتی ہے. اللہ بچائے بڑے پریشانیوں سے. لیکن اس کو فیس کرنے کے لیے سب سے پہلے آپ نے ہمت نہیں ہارنی ہے. وہ کہتے ہیں نا ہمت اگر آپ ہاریں گے پھر آپ کی پریشانی ڈبل ہو جائے گی. آپ ڈبل فرسٹریٹ رہیں گے. تو سب سے پہلے آپ نے بلیو اللہ کے اوپر رکھنا ہے کہ اللہ آپ نے جو بھی پریشانی لائی یہ آپ ہی ہٹائیں گے. یہ ایمان رکھیں. اس کے ساتھ ساتھ 2 رکعت نفل پڑھیں. وہ کہتے ہیں نا جب
परेशानी के ऊपर आप शुक्र अदा करेंगे। अब ज़रा सोचिए कितनी बड़ी बात है, हम किधर कर सकते हैं। अल्लाह ताला परेशानी को खुशहाली में तब्दील कर देते हैं। तो सबसे पहले आपने नफल पढ़ लेना है, अल्लाह के सामने मतवज्जो होना है, अल्लाह आप अपना करम कर दें। और ये दुआ ज़रूर आप लोग किया करें कि अल्लाह हम तो बड़े कमज़ोर लोग हैं, आप हमारे ऊपर ऐसे इम्तिहानात ना लाए, हम तो बड़े कमज़ोर है रब्बुल आलमीन, आप अपना करम कर दें। देखिए अल्लाह तो कबूल करने वाली ज़ात है यार, अल्लाह तो वो है यार कि मैं क्या बताऊं कि लोग अच्छाई करने के बाद बोल देते हैं मैंने आपसे, अल्लाह कहते हैं अल्लाह जो दे देते हैं अल्लाह का फिर कोई भी ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ने जो भी कुछ आप लोग को अता की है, कभी अल्लाह ने पलट कर ये नहीं कहा कि मैंने आपको फला चीज़ दी फला दी। वो अल्लाह कहते हैं आप मेरा शुक्र अदा करें, आप जितना मांगेंगे, वो कहते हैं अल्लाह कहते हैं आपकी जो सोच है वो लिमिटेड है, मेरी जो अता है वो अनलिमिटेड है। आपकी सोच के तहत मुझसे ना मांगे। आई मीन जो आप सोच रहे यार, आजकल नौजवान कहते मेरे पास एक गाड़ी हो, एक घर हो, दैट्स ऑल। नो, कह रहे मेरी जितनी अता है उस लेवल का आप मुझसे मांगे। अल्लाह की कितनी बड़ी अता हो सकती, कह रहे अपनी सोच से बढ़कर मुझसे मांगे। बात समझ नहीं आ रही आप लोग को? अपनी सोच से बढ़कर मुझसे मांगे, ये अल्लाह के अल्फाज हैं। तो हम कोशिश करेंगे, अल्लाह से बार बार मांगेंगे, और फ्रस्ट्रेशन के ऊपर आपने सब्र करना है और शुक्र अदा करना है, वो खुशहाली में तब्दील हो जाएगा। तो ये बेस्ट वे मैं आपको बता रहा हूँ। आपको यूट्यूब फेसबुक में बेताशा किस्म के सजेशन मिलेंगे। नो, जब आपका वाबस्तगी मैं उस मौजू को मानता ही नहीं हूँ जिसमें वो मौजू इस्लाम के साथ लिंक ना हो। समझ आ रही मेरी बात? अभी अगर फॉरेन कंट्रीज की तरफ आ जाएं, लोगों के पास अरबों करबों रुपए हैं, वो लोग फ्रस्ट्रेट है। देखिए उनकी सबसे बड़ी वजह ये है, देखें उनकी ज़िंदगी में मुख्तलिफ़ किस्म के डिज़ायर होते हैं कि यार मैं ये अचीव कर लूँगा। मैं अचीव करते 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 वो आखिरकार अपना आप को एंग कर देते हैं पानी। देखिए वो कहते हैं ना, इंजॉयमेंट के लिए ये और चीज़ बच ही नहीं जाता है। जो मज़े होते वो ज़िंदगी का वो कर लेते हैं। फाइनली वो कहते हैं आखिरकार मैं क्या करूं, कुछ बचा ही नहीं है। वो कहते हैं ना, बेचैन हो जाते हैं वो लोग, फिर वो हैंग कर लेते हैं। उन लोगों को दीन का क्या पता, उन लोगों को इस्लाम का जो मज़ा है उनका क्या पता। तो ये तो उन लोगों को समझाना, वो बाज़ औक़ात लोग हंसते हैं, पता है जब आप इस्लामिक इंस्ट्रक्शन जब आप देंगे, फॉरेन कंट्रीज़ वाले हंसते हैं। एक दफ़ा मेरा नेट में किसी से बात हुई, मैंने कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने पर अल्लाह ताला इतना बड़ा दरख्त लगा लेता है। तो वो अंग्रेज़ हंस रहा था कि व्हाट आर यू जोकिंग, कि वो रियलिटी के ऊपर बिलीव करते हैं। बट समाओ ये है तरीका कि आप अल्लाह की तरफ रुजू रहे और सब्र कर लें। इंशाल्लाह यकीन जाने ये आप लोग अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करें जो इंस्ट्रक्शन मैंने दी। बड़े सिंपल इंस्ट्रक्शन है, नफल पढ़े और ये कहे कि ये ज़िंदगी है, ये तो आएगा, कभी खुशहाली होगी कभी गम होगी, फ्लक्चुएशन है ज़िंदगी में, और अल्लाह से मांगे। यकीन जाने ये लोगों के साथ, वो कभी कभार लोग कहते हैं यार लोगों के साथ गम शेयर करना बोझ हल्का हो जाता है। यार आजकल लोग हैं कहाँ, आप अगर किसी के साथ कोई आप शेयर कर लेंगे तो वो तो ऐसे अल्फाज कह देते हैं कि आप डिमोटिवेट हो जाते हैं, आपकी जो फ्रस्ट्रेशन है वो और बढ़ जाता है। इससे बेहतर नहीं है कि हम अल्लाह के साथ ये शेयर करें, ये बड़ी बात है। बट समाओ लोगों के मैसेज पढ़ते हैं, लोग एंग्जाइटी डिप्रेशन फ्रस्ट्रेशन आर सेम। अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं, अगर आप मेडिकल टर्मिनोलॉजी में इसको डिफाइन कर ले, हो सकता है थोड़ा बहुत डिफरेंस हो, लेकिन ये भी है परेशानी। आप जिसे कह सकते हैं किसी, आप कह सकते हैं अतसी की वजह से आप एंग्जाइटी में चले जाते हैं, परेशान होते हैं, और डिप्रेशन फिर आप डीपली चले जाते हैं। देखिए ये तो है, लेकिन ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इनको किस तरह डील करते हैं।
किसी के ऊपर ज़्यादा हेवी हो जाता है, किसी को वो कहते हैं ना मुकाबला करना आता है कि मैं किस तरह सिचुएशन को मैं फेस कर सकूं। जी फ़हीम अली, लाला मैंने पाकिस्तान को लाला मैंने पाकिस्तान को और लोन के बारे में पूछा था। ये पता नहीं आप क्या कहना चाह रहे कि मैं पाकिस्तान को लोन के बारे में पूछा था। व्हाट डू वांट से फ़हीम अली, आप क्या कहना चाह रहे हैं? आफ्ताब खान मिले लव फ्रॉम दुबई, आफ्ताब खान लव यू टू। आप लोग वीडियो आगे शेयर करें, जो भी हैं आप लोग ये बताएं कि किस किस ने जुमे की नमाज पढ़ी और किस किस मस्जिद में पढ़ी, ये भी आप लोग कमेंट कर लें। हाउ टू गेट रिड ऑफ लॉयनेस, देखिए ये तो आपके ऊपर, आपके मिजाज के ऊपर डिपेंड करते हैं कि आप क्यों अकेले हैं। हो सकते हैं जो लोग करते हैं उन चीज़ों में आपको इंटरेस्ट ना हो। देखिए आपने लोगों कहते कुछ चीज़ें अपने लोगों के जो मिजाज उनके साथ आपको चलना होगा, अकेला नहीं रहना है। ये तो ज़िंदगी है, ज़िंदगी में आप मुख्तलिफ़ किस्म के आप स्टेप ऐसे ले सकते हैं कि आपने अपनी ज़िंदगी आपको बेहतर बनाना होगा। वो किस किस्म का स्टेप हो सकते हैं? दोस्तों के कुछ ऐसे आदत हो सकते हैं, उनके अंदर अच्छी आदत होगी, हो सकते वो आदत आपके अंदर ना हो, तो आप वो आदत अपने अंदर डेवलप कर लें। देखिए जैसे कि एक गाड़ी खरीदने के लिए फॉर एग्जांपल, मैं एग्जांपल, दो गाड़ियाँ होती हैं। एक गाड़ी में जो फीचर्स होते हैं, जो इंटीरियर उसका है, शायद वो चीज़ें अगली गाड़ी में ना हो, लेकिन अगर आप उसको अगली गाड़ी की तरह बनाएंगे तो ऑब्वियसली मेहनत करना होगा, आपको चीज़ें लाना होगा और उसको अपने वो क्या कहते हैं कि अपने इसके लिए अच्छा वर्ड इस्तेमाल होता है कि अपने जो डिज़ाइन आप देना चाहते हैं, आपने उसी किस्म का आपने उसके लिए डिज़ाइन देना होगा। देयर इज़ अ गुड वर्ड फॉर देट कि आप उसी तरीके से जब आप इसको मैनेज करेंगे, जब आप इसको मनाएंगे तो टाइम तो लगता है, चीज़ें लाना होगा, स्ट्रगल करना होगा। तो इसी तरह अगर आप अपने आप को, जो लोगों के अंदर अच्छी खूबियां हैं वो देखें, वो कहते हैं वी आर लर्निंग फ्रॉम वन एनदर, एक दूसरे से हम सीखते हैं, वो खूबी आप अपने अंदर डेवलप करें, अच्छी बात है। अगर किसी के अंदर आप बुरी खूबी देखें, आप ये कहें कि अल्लाह आप इसको, वो आपके लिए एक मोटिवेशन होगी, यार ये भी करता है, तो आप ये कि अल्लाह आप इसको नेक अमल करने की तौफीक दे, दिल से दुआ करें, ये कबूल भी होगा इंशाल्लाह। तो ये हैं, एक दूसरे से सीखें और लाइनलेस आप लोग बिल्कुल ना रहें। ज़िंदगी देखो बहुत कुछ है जीने के लिए, आप बहुत कुछ लाइफ में कर सकते हैं। Lala, how to be successful person, explain in one line by your motivational words. सक्सेसफुल के लिए अगर मैं एक लाइन में ये डेफिनेशन बयान कर दूं, जिस चीज में आपको इंटरेस्ट हो, पॉजिटिव चीज में बता रहा हूं, वो आप अपनी जिंदगी में करें। लेकिन बेतहाशा लोग आपके ऊपर तनकीद करेंगे, बेतहाशा लोग बातें करेंगे, बट यू शुड नॉट माइंड, गो फॉरवर्ड, ओके? आपने आगे जाना है, ये सक्सेस है। आपको आपकी कामयाबी वक्त के साथ खुद नजर आएगा। फ़हीम अली, लाला जवाब दो ना। आपने कौन सा सवाल किया यार, मैंने पढ़ा ही नहीं है, वो गुजर गया। लाला आप ए लेवल्स की इंग्लिश की तैयारी करवाते हैं? यू सी, actually let me tell you my curriculum, what I am teaching here. I will start from fundamental of grammar, parts of speech, transitive verb, intransitive, narration of active and passive, direct, indirect clauses, gerund, one word substitution, idioms, conditional sentences, finally essay and précis. Essay and précis, we know these are considered the backbone of competitive exam.
देखिए ये चीज़ें जो मैंने डिस्कस की इसमें क्लॉजेस भी और काफ़ी चीज़ें रह चुके होंगे, सेंस रिलेशन भी हैं। देखिए ये तो ओवरऑल आपकी जो कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम तक ये सिलेबस कवर कर सकता है। तो ये तो ए लेवल तो बिल्कुल। और लेकिन एक चीज़ मैं बताता चलो, हमारे जो स्कूल बच्चों की मैं बैग देख लेता हूँ, पता नहीं ऑक्सफोर्ड कंपनियों का बुक इन्होंने रखा हुआ है, एक गाबा रखा हुआ है, और कंपटीशन है जस्ट मनी गेनिंग के लिए। ये लोग इस किस्म बारी, वो कहते हैं ना, आप लोग भी देखते होंगे बच्चों की बैग, बच्चों से बारी है। मैं दावे के साथ कहता हूँ यार वो चीज़ें इनकी टीचरों को नहीं आता है। क्लोजेज में देख रहा था और कंडीशनल सेंटेंसेस थे गलत, इन्होंने पता नहीं। बच्चों से जब मैं पूछता हूँ कह रहा लाला ये तो बस हम टीचर ने लिखवा दिया बोर्ड में, कोई कॉन्सेप्ट वो क्लियर नहीं करते हैं, ना क्रिएटिविटी बच्चों के अंदर बिल्ड करता है। मैं हैरान हो जाता हूँ यार ये किस किस्म की पढ़ाई है। और ये जगह, और ये आल हर जगह है। आप ये कैंट आप चले जाएं, वहाँ जो FG कॉलेज आप वहाँ चले जाएं, मेरे स्टूडेंट्स आते हैं मुझे, कर्नल जजीज कहते हैं यार ये बच्चे वहाँ कुछ भी उन्होंने नहीं सीखे, यहाँ माशा। मैंने कहा यार देखिए माहौल है, उस चीज़ों को क्लियर करना पड़ता है। अगर एक लफ्ज़ भी सीखेंगे क्लियर करके दो, ताकि फिर देखें इस तरह बच्चों की क्रिएटिविटी भी बढ़ेगी, फिर वो लोग कुछ चीज़ें वो खुद भी डिफाइन कर सकेंगे। लाला मैंने पाकिस्तान के लोन का पूछा था। पाकिस्तान ने, अभी मैं क्या बताऊं यार इसके बारे में, हमें तो बाजार जो नज़र आता है, हम यही सुनते हैं कि ये लोग चोर हैं, अपने मुफादात के लिए लोग कर, ये नो डाउट हर कोई अपना मुफादात के लिए काम करता है, लेकिन जो अंदर सिनेरियो है वो तो हमें पता नहीं है यार। तो अभी अप्रोक्सीमेटली एक बात मैं आप लोग को बताता चलो, हमारा मुल्क बिल्कुल डिफ़ॉल्ट हो चुका है। जो भी कुछ करना है डिपेंडेंट आप लोग ना रहे, आप लोग खुद इनिशिएटिव लें, खुद ऐसा करें कि दुनिया आप लोग को याद करें। और ये आप लोग ये ना सोचें वालिद साहब के ऊपर आप लोग डिपेंड ना रहें, बल्कि आप खुद ये कहें कि यार मैंने खुद ऐसा करना है, अपना टैलेंट फाइंड आउट करना है। अब मुझे नहीं पता यार व्हाट इंटरेस्ट यू, इट इज़ अप टू यू कि आप किस चीज़ में इंटरेस्ट रखते हैं, उसी की तरफ चलें और मेहनत करें। आजकल यूट्यूब सोशल मीडिया के ज़रिए आप बेताशा इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, फिर उसके ऊपर आप बाकायदा इम्प्लीमेंट करें। ये मुल्क में वो कहते हैं अच्छे लोग, ईमानदार लोग, ऑनेस्ट लोग कम मिलेंगे, ज़्यादातर चोर आपको मिलेंगे। तो कहने के अल्फाज ये हैं, अपनी आपकी जो ज़ात हैं आपने खुद इनिशिएटिव लेना है ताकि आप दुनिया के लिए मिसाल बन सकें। फैज़ान मेमन, थैंक यू लाला, यू आर टॉकिंग वेरी गुड स्टेप बाय motivating and giving good education to our young generation. फैज़ान बस जितनी हमसे हो सकती है वी आर ट्राइंग। देखें वो कहते हैं कि आपकी जो इल्म है, आपकी जो सोच है, लोगों के साथ आप शेयर कर ले, हो सकता है। देखिए यहाँ तो बेताशा लोग मेरी जो वीडियो देखते हैं, अगर मेरी ज़ात से एक इंसान को, दो इंसानों का बात मैं नहीं कर रहा, एक इंसान को भी अगर फ़ायदा हो, उसको एक लफ्ज़ सीखने के लिए मिले, इट इज़ ऑनरफुल। ये मेरे लिए बड़ी बात है, ना होने से तो बेहतर है यार जो लोग। और इसी तरह आप सब की मिथी है जो भी इस टाइम मुझे सुन रहे हैं, आप लोग भी इनिशिएटिव ले सकते हैं। ये मैं आप लोग को मोटिवेट कर रहा हूँ, आप यूनिक हैं, आप अपना अंदर जाकर देखें, अपनी सलाहियतों को पहचानें। हो सकता है आप दुनिया में कुछ ऐसा करें कि ये जो आप लोग कहते हैं ना, जिसके पीछे आप नारे मारते होंगे जिंदाबाद मुर्दाबाद, हो सकता है आप उससे 10 गुना बेहतर हो। ये तो आपको पता है, ये मैं आप लोग सबको मोटिवेट कर रहा हूँ। तो मेरी बातें बड़े गौर से सुने, ये आप लोग को इंशाल्लाह पूरी ज़िंदगी काम आएगी। मेरी चूँकि वाबस्तगी सोशल मीडिया से हैं, देखो मैं साथ साथ पढ़ाता भी हूँ, जिम भी जाता हूँ, घर वालों को भी टाइम देना पड़ता है, लोगों को मोटिवेट भी करता हूँ, मुझसे जितना हो सकता है इंस्पायर भी करता हूँ, और मुख्तलिफ़ किस्म के लोगों की व्यूज़ भी सुनता हूँ। तो ये बड़ी बात है ना कि आप जितना मुझसे हो सकता है, वो कहते हैं ना
جتنا آپ ٹرائی کر سکتے آپ اتنا آپ کریں. تو جتنا مجھ سے ہو سکتے اتنا میں ٹرائی کر رہا ہوں, لیکن باقی آپ لوگوں کی سپورٹ کی ضرورت ہے. آپ لوگ ویڈیو آگے بھی شیئر کریے, آپ لوگ کی محبت اس سے ظاہر ہوگی اور کچھ نہیں ہے. عبدالوہاب خان اور اغزئی, واو سر, تھینک یو, لو یو وہاب, ویری نائس اینڈ ڈیپ ورڈز. فیضا میمن, یس آئی تھنک یو کمپریہینڈڈ, لو یو. یہ آپ لوگ کی محبت ہے, آپ لوگ کو جو لفظ الفاظ سمجھ آ جاتے ہیں. کفایت اللہ ٹو ڈو مور اسٹڈی, کہ ہم کس طرح پڑھیں, زیادہ ہم کس طرح پڑھیں. دیکھیے کفایت, یہ آپ ایسا کر لیں. دیکھیں یہ تو آپ کا مزاج میں نے نہیں پڑھا ہے, نہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ کس مزاج کے مالک ہیں. آپ ایسا کر لیں, سب سے پہلے پڑھنے سے پہلے آپ کی انٹرسٹ ہونی چاہیے جو بھی کچھ آپ پڑھ رہے ہیں. یہ میں ریالٹی کی بات کروں, جو بھی میری باتیں سن رہے ہیں, اٹ از آل اباؤٹ بیسڈ آن ریالٹی. آپ شاید آپ جب سنیں گے آپ بھی کہیں گے سر یو آر ایبسلیٹلی رائٹ. سب سے پہلے آپ کی جو ٹاپک ہیں, جو بھی جس چیز میں آپ انٹرسٹ رکھتے ہیں, آپ سب سے پہلے وہ آپ دیکھ لیں, ویدر آر یو انٹرسٹنگ ان اٹ اور ناٹ. اگر آپ انٹرسٹ رکھتے گو فور دیٹ, آپ اس کی طرف چلے جائیں. پھر آپ نے دیکھنا ہے, اگر آپ کا دل چاہ رہا ہے تو آپ پڑھیں. سم ٹائم نہیں ہم اپنا آپ کو انفورس کر رہے ہوتے, یار آج میں نے ہر حال میں پڑھنا ہے, اس طرح نہیں ہوگا. آپ اسکیجول سیٹ کر لیں, اسکیجول کے ساتھ ساتھ آپ چڑھیں. اور آپ نے جب بھی آپ اسکیجول بنائیں گے تو آپ جب بھی پڑھیں گے, آپ سب سے پہلے موبائل کو آف آپ نے کر لینا ہے, ٹرن آف کر دینا ہے. دیکھیے بعض اوقات آپ موبائل میں جب کوئی چیز سرچ کر لیتے ہیں تو حالانکہ آپ وہ مقصد کا چیز دیکھنا چاہتے ہیں, آپ کہیں اور چلے جاتے ہیں, آپ ویڈیو دیکھ لیتے ہیں. پی ایس ایل کا آج کل جو ٹرینڈنگ ویڈیوز ہے وہ آپ دیکھ لیتے ہیں, تو آپ اسٹڈی سے ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں. تو کہنے کا الفاظ یہ, اسکیجول بنا کر اور اسکیجول کو آپ نے فالو کرنا. اللہ بڑے حادثات سے بچائیں, ایک ایسی بیماری آ جاتی ہے گھر میں کہ پھر آپ اگر اسکیجول آؤٹ ہو جاتے ہیں, ڈونٹ وری. ادروائز آپ نے اسکیجول کو فالو کرنا, جو آپ کی اسکیجول ہے, جو آپ کی اپنے ساتھ جو آپ کی کمٹمنٹ ہے, اس کے اوپر آپ نے توجہ دینا ہوگا اور اسی کی طرف آپ کو جانا ہوگا. پھر اسٹڈی کو وقفے کے ساتھ پڑھیں اور موبائل کو آپ آف کر دیں. چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں. SQ3R میتھڈ آپ اپلائی کر لیں, سائنٹیفک جو میتھڈ ہے, لکھیں, پڑھیں, سمجھیں. انشاءاللہ یو ول امپروو یور سیلف. بہت کچھ سیکھنے کے لیے ملے گا. اسد خان اللہ, آپ نے CSS کے اٹیمپٹ دی. یار میں تو اسٹل آئی ایم ناٹ ایلیجیبل فار CSS ایگزام. میرے خیال سے یہ سال میں ایلیجیبل رہا, لیکن یہ والد صاحب والدہ کی خواہش ہے. لیکن میں بتاؤں, میں نے اس ملک کے لیے ایسا کرنا ہے. آج تک یہ بات شاید جو میرے فینس فالوورز ہیں, شاید ان لوگوں کو یہ بات پتہ نہ ہو, یہ بات شاید لوگوں کو پتہ نہ ہو. میرے والد صاحب نے بڑا شوق رکھتا ہے یہ بکریوں کی, کہ صاف دودھ ہوگا, یہ ہوگا, تو ہی از ڈوئنگ ہز جاب. بٹ سم ہاؤ دیکھیے یہ والد صاحب کا خواہش ہے. لیکن مجھے پتہ ہے نا, جب آپ بیوروکریٹس جب آپ بن جاتے ہیں, آپ کو کس طرح فیزز سے آپ کو گزرنا ہوگا. یا تو کرپشن عام ہے, میں اس چیز کا بڑا خلاف ہوں. اب بہت لوگ کہیں گے کہ لالا آپ جب آپ جائیں گے پھر آپ یہ باتیں نہیں کریں گے. دیکھیں میں نے آج تک جو بھی کمائی ہے, جو بھی وہ ہے, میں نے اپنے پسینوں سے کمایا ہوا ہے. یا جو میں پڑھاتا ہوں, جو میں اللہ نے مجھے دنیا کا ہر نعمت سے نوازا ہے. اللہ جو بھی کبھی کبھار جب میں سوچتا ہوں کہ اللہ مجھے آپ یہ چیز دیں, یقین جانے وقت سے پہلے مل جاتا ہے. میں شکر اللہ پاک ادا کرتا ہوں. اور جو چیز مجھے نہیں ملتی اس میں میری بہتری ہوتی ہے. میں نے بہت سی ٹائم میں نے یہ چیز خود آبزرو کی ہے. تو یہ والدین کی خواہش ہیں, لیکن میں اس ملک کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں کہ
میرے پاس ایسے اتھارٹیز آ جائیں کہ اس ملک کا نام میں بدل کر رکھ دوں، کہ میں جو ہمارے عوام ہیں ان کے لیے میں کچھ کر سکوں، میں لوگوں کے لیے کچھ کر سکوں۔ اب میرے وقت کے ساتھ جب میں نے لوگوں کی مائنڈ سیٹ پڑھا، جب میں نے دیکھا کہ انکمپیٹنس نائل لوگ جس عہدوں پر میں نے فائز دیکھا، یقین جانے میں حیران رہا۔ میں نے کہا یار اگر یہ بن سکتے تو میں بھی کر سکتا ہوں۔ تو وقت کے ساتھ وہ کہتے زیادہ سوچتا نہیں ہوں، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ نے میرے لیے کیا بہتر سوچا ہے، تو سٹرگل کر رہا ہوں، دیکھیں گے انشاءاللہ۔ آپ لوگ کی محبت۔ علیم دیوار، فینٹاسٹک ایڈیا، یو آر بریلینٹ، آئی ایم پراؤڈ آف یو سر، آن یو نہیں آف یو۔ دیوار تھینک یو، لو یو برو، آپ کی محبت ہے، آپ کی جو اچھی سوچ، اچھے الفاظ آپ ہمارے ساتھ شیئر کر لیتے، اٹ از آنریبل فار می، لو یو۔ آپ سے گزارش ہے ویڈیو آگے شیئر کریں۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے یہی بات کی کہ جو لوگ اچھے الفاظ شیئر کر لیتے اصل میں وہ خود اچھا ہیں، بٹ سماؤ لو یو۔ لالا یو ول بی دا بیسٹ آفیسر۔ عبد المعیز خان، یہ تو وقت ڈیسائیڈ کرے گا کہ میں سوچ یہی ہے انشاءاللہ۔ جتنی دیکھیے، جب ایک چیز میں آپ لوگ کو ایکسپیرینس کی بیاف پر میں شیئر کر لیتا ہوں، جب کبھی بھی آپ جس کی وابستگی سوشل میڈیا کے ساتھ ہوگی، وہ اپروکسیمیٹلی وہ لوگ بڑے دیر تک وہ لوگ چلتے ہیں، کیونکہ لوگوں کے ساتھ جب آپ انٹریکٹ کرتے، جب آپ مختلف قسم کے لوگوں کو جب آپ اپنی زندگی میں فیس کریں گے، تو اللہ تعالیٰ کے آپ لوگوں کی محبت اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی اپنی ویوز، لوگوں کی جو مشورہ ہے، جب آپ اپنے یہ دیکھیں یہ فینس فالوونگ ہے، یہ اصل میں آپ کی فیملی ہے۔ وہ کہتے ہیں 1 سے 2 بہتر، 2 سے 3، 3 سے 4، جتنے زیادہ لوگ ہیں اتنے ہی بہتر ہے نا آپ کے ساتھ۔ پھر آپ کبھی بھی زندگی میں آپ ایسے انیشیٹو نہیں لیں گے جس میں آپ کی ناکامی ہو۔ تو یہ بات میں ایکسپیرینس والے آپ کو بتا رہا ہوں۔ عمیر خالق، بگ فین برو، تھینک یو، لو یو عمیر۔ صبور ترین، لالا کیسے؟ ٹھیک ٹھاک، آئی ایم فائن، واٹ اباؤٹ یو صبور، آپ کیسے ہو؟ شہزادے آپ ٹھیک ہو؟ اسفند خان، لالا وجاہت مائی کزن از بگ فین، لو یو اسفند۔ وجاہت خان کے لیے بہت سارے لو۔ سید اجلال حسین بھائی، آواز بہت کم ہے۔ آپ کو تو پتہ ہے کوئٹہ کا ویدر کا، کبھی کبھار یہ جو میرا تھروٹ ہے اس میں کبھی کبھار ہے ایشوز ہو جاتے ہیں موسم کی وجہ سے، آپ خشکی کی وجہ سے نزلہ زکام تھوڑا بہت ہو جائے، لیکن میں جو بھی نزلہ زکام ہوتے ہیں کوئٹہ میں، آپ لوگ یہ فضول میں آپ لوگ میڈیسن کبھی بھی نہ لیا کریں۔ آپ جب ایکسٹریملی جب آپ بیمار ہو جاتے ہیں تب آپ میڈیسن لیں، ادروائز آپ جو نیچرل ریمیڈی آپ اس کی طرف جائیں۔ آپ پانی کو سمپل آپ بوائل کر لیں، تو اس میں آپ ادرک آپ ڈال دیں جو ہم سالنوں میں ڈالتے ہیں، اس کا جب آپ چائے پئیں گے اوورآل، اگر ہنی ہے تو 1 چمچ آپ شاید بھی ڈال دیں، یقین جانے نزلہ زکام سٹامک ایوری تھنگ، پھر آپ وہ کیا آپ پھر کہیں گے یار چلو آؤٹنگ پر چلتے ہیں۔ آپ کا جو مائنڈ سیٹ، ہمارے جب لوگ نزلہ زکام مجھے تو سمبوسے پکوڑے کھاتے ہیں، ویری اسٹرینج، کہتے ہیں شاید ہی سیٹنگ، اور باہر کا چیزیں آپ لوگ نے کبھی بھی نہیں کھانا ہے، اس چیز سے آپ لوگ نے اجتناب کرنا ہے، بہت فضول چیزیں ہیں باہر کی چیزیں جو کھاتے ہیں۔ واٹ اے بیوٹیفل گاٹ رننگ اراؤنڈ یو۔ یہ پنجاب کی نسل ہے، بڑے ہوتے ہیں، والد صاحب کو پسند ہے، دودھ بھی دیتا رہتا ہے، حالانکہ میں نے بھی 2-3 دفعہ دودھ نکالا ہوا ہے۔ ہمارا جو بھی نبی ہے سب نے یہی کام کیا ہے، تو اس میں شرم کی کوئی بات نہیں۔ جو بھی یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں،
جو بھی بھیڑ بکریاں جو لوگ سنبھالتے ہیں, جو ان کی خدمت کرتا ہے, ان کے اندر کبھی بھی تکبر نہیں ہوگی. آپ لوگ امیجن کریں اپنی زندگی میں, تو اس سے تکبر ختم ہوتا ہے. سنت بھی ہے, کرنا چاہیے. والد اور اس میں اسپیشل پانی بلکہ میں پلاتا ہوں, اور میں کہتا ہوں یار اللہ پتہ نہیں, جب یہ لوگ بڑے پیار کرتے ہیں, جب ایک دو جب مہمان آ جاتے ہیں ان سے یہ لوگ لڑتے ہیں, جب آپ چلے جاتے ہیں زبان کو نکال کر آپ کے اوپر پھیرتا ہے, بڑا آپ فریش ہو جاتے ہیں. تو یہ بھی زندگی کا ایک ایکسپیرینس ہے. تو والد صاحب کو حالانکہ ہم راضی نہیں تھے کہ وہ یہاں لیں, کیونکہ یہاں سنبھالنا تھوڑا مشکل ہے. اس کے لیے آپ کو ایسی جگہ چاہیے, بڑا جگہ ہو کہ آپ وہاں یہ بھیڑ بکری ہو جو بھی گائے ان کا آپ سیٹ اپ بنا لیا. RCC گھروں میں بڑا مشکل ہو جاتا ہے مینیج کرنا. تو یہ والد صاحب کی خواہش تو بڑا سماؤ کر رہے ہیں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. یس نقیب خان, تھینک یو. احمد اللہ, آور یو مسٹر لالا؟ آئی ایم فائن, واٹ اباؤٹ یو؟ جی بیٹا کمرے میں ہوں گا, آپ چلے جائیں آفس. ہاں ادھر چلے جائیں بیٹا. وحید خان MK, please sir, believe me, the whole Quetta is being frustrated by your speech. Please باتیں کرنے آپ نے وحید خان یار, یہ تو ہر کسی آپ کی مزاج ہو سکتا ہے یہ ہو, آپ نے تو لوگوں کی مائنڈ سیٹ نہیں پڑھا ہے. ہو سکتا ہے ایسے بھی لوگ ہیں کہ ان کو اچھی لگتے ہوں. میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا اگر ایک بھی سن لے, ایک کو بھی ایک لفظ سیکھنے کے لیے ملے, بڑی بات ہے. فات خان, لالا I want to do some activity and need your help. What kinds of activity do you want to do? Would you be kind enough to share with me? سید مدثر قادری, اور یو لالا بھائی؟ آئی ایم فائن, واٹ اباؤٹ یو؟ آپ کیسے ہو شہزادے؟ آپ لوگ سب کیسے ہو؟ دوران بازئی, سلام لالا. وعلیکم السلام, آپ کیسے ہو دوران بازئی؟ آپ ٹھیک ہیں؟ سو آپ لوگ کو سمجھ آ گیا ہاؤ ٹو گیٹ ریڈ آف فرسٹریشن. اب تھوڑا پھر اس ٹاپک کے اوپر بات کر لیتے ہیں. دیکھیں فرسٹریشن کو میں نے آپ لوگ کے ساتھ یہ پہلے بھی شیئر کی, اس کو تب آپ کم کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ کو مینٹلی طور پر سٹرونگ ہونا چاہیے. اٹ از کوائٹ امپورٹینٹ کہ آپ یہ سوچیں کہ یار یہ تو زندگی کے حصہ ہیں, اپنے آپ کو خود اپنے موٹیویٹ کرنا ہے. اٹ از اے پارٹ آف لائف. اللہ ہے, یہ میرا نعرہ کیوں ہے کہ اللہ تو ہے, اللہ ول سولو دس ایشو. صرف آپ نے بلیو رکھنا ہے. ایک بلیو چیز جو ہم نہیں رکھ پاتے ہیں, ہم لوگوں کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں, یار شاید یہ بندہ میرا کام کر دے, وہ خدا اللہ کم ہوتا آ جائے. آپ جب بلیو رکھیں گے وہ بندہ آپ کے پاس آئے گا. اور یہ میں نے خود یہ چیز آبزرو کی ہے. یار میری کیا ایج ہے, آئی ایم جسٹ 20 years old اپروکسیمیٹلی, لیکن اللہ نے مجھے, میں خود دیکھتا ہوں, میں کبھی کبھار سجدے میں رو پڑتا ہوں. میں بولتا ہوں اے اللہ, آپ نے مجھے دنیا کا ہر نعمت سے نوازا ہے, یہ آپ کا کرم ہے. اگر آپ میرے اعمال کے مطابق مجھے دے, شاید میرے پاس کچھ بھی نہ ہو. یہ آپ کا کرم ہے, آپ کا فضل ہے. تو میں یہی کہتا ہوں, جب بھی کوئی مسئلے مسائل آ جاتے پریشان, میں اللہ سے طلب کرتا ہوں کہ اللہ آپ نے اس مسئلے کو حل کر دینا ہے. پھر اللہ اس سے وسیلے بنا لیتے, بلیو می, کہ میں حیران رہ جاتا ہوں. لوگ آتے ہیں بڑے, اس چھوٹے عمر میں نے آپ لوگ سے ہی کہا, اللہ نے بہت کچھ مجھے دیا ہے. تو یہ عقیدہ آج سے آپ بنائے. بلیو می, اگر آپ آج سے یہ امپلیمنٹ کریں گے کہ یار آج کے بعد جو بھی ایشو رہے گا میں اللہ سے مانگوں گا اور اللہ کے سامنے روؤں گا سجدے میں, پھر یقین جانے پھر آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے. باقی تو ہم سیکھتے ایک دوسرے سے ہیں نا. ہو سکتا ہے آپ سے میں کچھ ایسا سیکھوں کہ زندگی بھر مجھے وہ کام آ سکے. وی آر لرننگ فرام ون انادر. تو سب سے پہلے اپنے مینٹل طور پر اپنے اسٹرانگ رہنا ہے فرسٹریشن کے لیے. پھر
آپ نے اس کے ساتھ ساتھ صبر کرنا ہے اور شکر ادا کرنا ہے, نفل پڑھنا ہے, انشاءاللہ اٹ ول بی گون. یہ پھر چلا جائے. تھینک یو بیٹا, اللہ حافظ. پہ سلام ایٹ ہوم, اوکے, گھر جا کر سلام ڈالنا ہے. گاٹ اٹ, از اٹ کلیئر؟ چیز یہ جو فرسٹریشن ہے یہ ہر چیز زندگی میں ٹیمپریری ہے. فرسٹریشن بھی ٹیمپریری ہے, آپ کی جو خوشی ہے وہ بھی ٹیمپریری ہے, آپ کی جو صحت ہے یہ بھی ٹیمپریری ہے. اس لیے کہتے ہیں نا, دنیا میں چیزوں کے ساتھ دل آپ لوگ نہ لگایا کریں. ایوری تھنگ از ٹیمپریری ان دا ورلڈ. چاہے آپ کا صحت ہو, چاہے آپ کی بنگلو ہو, چاہے آپ کی گاڑی ہو, ایوری تھنگ. اگر وہ علماء کرام کہتے ہیں اگر آج صحت ہے تو کل بیماری ہے, اگر آج بنگلو ہے, سمجھ آ رہے ہیں, اگر آج بنگلو ہے تو کل شاید کچھ بھی نہیں ہوگا. اگر آج زندگی ہے تو کل موت ہے. تو اسی طرح زندگی میں آپ یہ اٹھا کر دیں کہ آپ کبھی کبھار خود انالائز کر رہے ہیں یہ چیزیں. ایوری تھنگ از ٹیمپرری. تو چیزوں کے ساتھ دل نہ لگائیں, اور فرسٹریشن عارضی ہے. اور جو لوگ یہ بڑے سمپل سٹیپس میں نے آپ کو بتایا, یہ آپ امپلیمنٹ کر. لوگ پتہ نہیں کیا کرتے, وہ ہوگا آپ لوگ کر لیں, یہ کر لیں, انشاءاللہ آپ کی فرسٹریشن دور ہو جائے گی. آپ نے اللہ کے ساتھ وابستگی بنائیں. اور جو فورن کنٹریز میں جو لوگ آپ کو نظر آتے ہیں فرسٹریٹ ہوتے ہیں, ان کی حل بھی یہی ہے. وہ لوگ بڑے کو ابھی دیکھیں, ایک بیسٹ ایگزامپل, ون آف دا بیسٹ ایگزامپل آئی ایم گوئنگ ٹو گیو یو. اگر ہم بات کر لیں, یہ آپ کا دا موسٹ انٹرٹینر پرسن جو ہے, اس کا نام میں بھول گیا, امریکہ کا ہے. تو اس نے پوری دنیا لوگوں کو انٹرٹین کیا. اس کا کام یہی تھا کہ میں لوگوں کو انٹرٹین کروں گا. تو وہ آخرکار اس نے خودکشی کی. اب سوال یہی بنتا ہے نا, اس نے کیوں خودکشی کی, واٹ واز دا ریزن؟ لیکن یہی وجہ ہے نا دین کا نہ ہونا. جیسے کہ میں نے شروع میں کہا, جب آپ کی سب خواہش پورے ہو جاتے ہیں پھر خودکشی کرنے کے علاوہ کوئی اور راستہ بچتا ہی نہیں ہے ان کے لیے. یا اللہ پاک کا کرم ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان سے نوازا ہے, بڑی بات ہے. یہ یس احمد اللہ, ور یو مسٹر لالا, پلیز سر لیو می لالا ایوان. اچھا یہ میسج, سہیل احمد موسٹ انٹرٹینر از لالا. سہیل اگر آپ انٹرٹین ہوتے ہیں تو اچھی بات ہے. یہ بھی اگر مجھ سے آپ کو خوشی ملتی ہے یہ بھی اچھی بات ہے کہ آپ خوش ہو جاتے ہیں. باسط خان لالا جمعہ منز دیوا کے, یس آئی آفرڈ, الحمدللہ. جمعے کی نماز میں نے پڑھا, اللہ قبول کرے, اللہ آپ لوگ کا بھی نماز قبول کریں. نماز میں نے پڑھا. اور نماز سے پہلے پلیز جمعے والا دن شاید بہت میجورٹی لوگ تو نہاتے ہیں, لیکن آپ لوگ کوشش کریں جمعے والا دن, باقی دن کا تو جس طرح بھی آپ لوگ کی روٹین ہے, جمعے والا دن آپ لوگ نے ضرور نہانا ہے. یہ سنت ہے. ناخون آپ لوگ نے چھوٹے کرنے ہیں, اور کوئی دوسرے ایکٹیویٹی آپ لوگ نے جمعے والا دن نہیں کرنا ہے. کوئی بھی کام نہیں, کہ صرف آپ کوشش کریں جتنا آپ سکے. آپ نے کیا کرنا ہے, اپنا آپ کو پریپیئر کرنا ہے جمعے کی نماز کے لیے. یہ نقیب خان مائیکل جیکسن, نوٹ مائیکل جیکسن, مائیکل جیکسن نہیں ہے. مائیکل جیکسن کی تو کوئی اور سٹوری ہے, وہ بھی آپ لوگ کے ساتھ ایک دن شیئر کروں گا. اب میرے اس کے اوپر میں نے ویڈیو بنایا ہے, آپ لوگ ایسا کر لیں, ویڈیو دیکھ لیں, اسد لالا ویڈیوز فور یورپین کنٹریز. آپ یوٹیوب میں آپ سرچ کر لیں, آپ کو ویڈیو ملے گا, انگلش میں نے بنایا ہے. اس کا ویڈیو آپ کو میں نے بڑے اچھے ایگزامپل دیے ہیں, وہ آپ دیکھ لیں. آج سے 2-3 سال پہلے کی ویڈیو ہے. اب اس کا نام میرے ذہن سے نکل چکا ہے. آؤ آئی سینڈ یو اسٹارز. یہ اسٹارز کا مجھے پتہ نہیں, آپ یوٹیوب میں کوئی ویڈیو دیکھ لیں. اس کے لیے میرے خیال سے ڈپوزٹ کرنا ہوگا, کوئی اس طرح طریقہ ہے.
serious question. اور جو لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں پلیز آپ لوگ سے گزارش ہے، میرا یوٹیوب چینل بھی ہے، شاید لوگوں کو پتہ نہ ہو، اسد لالا نالج پلیٹ فارم، آپ لوگ وہ بھی سبسکرائب کر لیں۔ آپ لوگ کی محبت مجھے نظر آئے گی، اور آپ جتنا آپ لوگ سے ہو سکیں۔ احمد اللہ, where is your institute in Quetta? It is situated near BMC Hospital. BMC Hospital کے ساتھ ہے بروری روڈ میں، یہاں ہے میرا سیٹ اپ۔ میرن خان کوسو، آپ نے انگلش کدھر لرن کیا ہے؟ دیکھیے انگلش تو میں نے مختلف انسٹیٹیوٹ میں پڑھا ہے، اور لیول ایڈوانس میں نے کیا، پھر یہاں لوگوں کو پڑھانا، پھر لوگوں کو سننا یوٹیوب میں مختلف قسم کے لوگوں کو۔ تو دیکھیے یہ تو ہماری مادری زبان نہیں ہے، لیکن چیزوں کو سمجھنا، ٹیچروں کی جو مدد تھی، ایک ایک چیز سمجھانا، یہ بڑا ٹف جاب ہے یار۔ اگر آپ لوگوں میں سے میں کسی کو کیمرے کے سامنے بٹھا دوں، یقین جانے آپ لوگ کی شیورنگ سٹارٹ ہو جائے گی۔ لیکن اس کے لیے بھی پریکٹس کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں لوگوں کو یہ موٹیویشن دینا، میں اپنا ایگزامپل، میں نے اپنی زندگی میں ایک ایک لفظ میں نے سیکھا ہے، ایک ایک لفظ سے میں نے انیشیٹو لیا ہے۔ میری والدہ کہتا ہے کہ آپ جب چھوٹے تھے آپ بڑے وہ کہہ سکتے انوسینٹ تھے، جب کوئی بات کہتا تھا آپ ڈر جاتے تھے، لیکن میں نے وقت کے ساتھ میں چیزوں کو سمجھتا رہا۔ سب سے بڑی سپورٹ جو میری پیرنٹس کی ہے وہ میرے ساتھ ہے۔ اب اگر دنیا کی کوئی بھی سٹیج ہے جہاں مجھے پرفارم کرنا ہو، میں ایسا ہی پرفارم کروں گا جیسا میں یہاں بات کر رہا ہوں، کیونکہ اللہ ہے کا کیا مطلب ہے کہ اللہ کی ذات ہر جگہ موجود ہے۔ جو سامنے بیٹھے ہوئے وہ بھی گنہگار بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ لوگ کے ذہن میں یہ ہو گیا یار ہر جگہ پرفارم کرنا لوگوں کے در میں بڑا مشکل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ یونیک ہے اس دنیا میں، جو بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت آپ ان کو لیڈ کر رہے ہیں، تو آپ کچھ ڈیلیور کریں، یہ ایک موقع ہے آپ کو زندگی میں ملا ہے۔ تو کہنے کا الفاظ یہ ہیں آپ یونیک ہیں، آپ کہیں پر بھی پرفارم کر سکتے ہیں، صرف سیلف کانفیڈنس ہونا چاہیے۔ اس کو امپروو کرے۔ پریویس ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ آپ نے کس طرح ٹپس میں نے دیے ہوئے تھے کہ کس طرح آپ نے امپروو کرنا ہے۔ ٹپس فور انگلش لرننگ، میرن خان، یو سی یو کین اس کے لیے آپ ایسا کر لیں، سب سے پہلے جو بیسک کنورسیشن ہے وہ آپ یوٹیوب میں دیکھ لیں، اور اس سے بڑھ کر ڈزنٹ میٹر آپ دن میں 2 جملے سیکھیں، instead of learning more than 20 sentences, just learn 2 sentences. It will help you. The main thing is that you must utilize those 2 sentences that you have learned. آپ نے یوٹیلائز کرنا ہوگا ان جملوں کو۔ ہمارے یہاں لوگ یوٹیلائز نہیں کر پاتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا لوگ کہتے ہیں یار مجھے تو سمجھ آتا ہے لیکن بول نہیں پاتا ہوں۔ تو سب سے بڑھ جب آپ بولیں گے تو امپروو ہوگا نا۔ لوگ بولتے ہیں کہ نہیں جو میرا منہ وہ خود ہلنے لگ جائے کہ واو یو آر اسپیکنگ انگلش، اٹ ول ٹیک ٹائم۔ آپ کو لوگوں کے ساتھ غلط انگریزی بولیں، ڈونٹ وری، لیکن بولیں، بار بار بولیں۔ سمپل ٹپس ہیں، 2 جملے سیکھیں، روز سیکھیں، لوگوں کے ساتھ کمیونیکیٹ کریں،
इंशाल्लाह यू विल इम्प्रूव योर सेल्फ, फिर वक्त के साथ आपकी खुद एक्सेंट बेहतर होगी. सोहेल अहमद सर आपने बताया नहीं सर, प्लीज़ बता दे उम्मीद को इंग्लिश में क्या कहते हैं. यार सोहेल ये तो बच्चों वाली आप पूछ रहे हैं कि इसको क्या कहते हैं. मुझसे बेहतर आपको फेसबुक में आप फाइंड आउट कर लेंगे डेफिनेशन, आप किसके सिनोनिम एंटीनम आप फाइंड आउट कर लेंगे. अगर आपको नहीं पता है, आप प्ले स्टोर में गूगल लिखते हैं आपका, या मोबाइल में ऑलरेडी पड़ा होगा, आप फाइंड आउट कर सकते हैं. और ये तो बच्चे को पता है. अहमदुल्ला, हाउ आई इम्प्रूव माई इंग्लिश स्पीकिंग. मैंने टिप्स दिए, आप वो वीडियो देख भी सकते हैं. जब ये वीडियो ख़त्म होगी आप प्रीवियस जो टिप्स मैंने दिए वो आप बिल्कुल देख सकते हैं. मैं ही बता दूं, चलो मैं बता देता हूँ. होप कहते हैं, होप, HOP ही होप कहते हैं. और ये एक चीज़ ये मैं यहाँ क्लियर कर दूँ, लोग कहते हैं ये लाला आप होप पढ़ते हैं, ये पहले भी शायद आप लोगों ने वीडियो में देखी होगी. एक्चुअली माई इंटेंसिव क्वालिटी इट इज़ आई मीन क्वाइट फास्ट, तेज़ है. अभी मैं कहता हूँ आई होप एवरीबडी इज़ फाइन. लोगों को समझ नहीं आती है क्योंकि मेरी प्रैक्टिस इतनी हुई है. अब लोग कहते हैं कि आप वाज़े पढ़ें, लेकिन वो कहते हैं ना हर बात भी समझाने की नहीं होती. लोगों को खुद ये चीज़ समझ लेना चाहिए. ये तो इंटेंसिव क्वालिटी, आप लोगों को इंटेंसिव क्वालिटी का पता नहीं है. ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया. कभी इंशाल्लाह टाइम मिले फिर आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा. सोहेल आपको भी पता नहीं है, मैंने एक प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, आप लोग देख सकते हैं. But somehow whatever I said please implement in your life. आप लोग की मोहब्बत की वजह से हम पहचाने जाते हैं. और आप लोग जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब नहीं किया यूट्यूब चैनल में, आप लोग प्लीज़ वहाँ भी सब्सक्राइब कर लें. और जो भी लोग मुझे इस टाइम सुन रहे हैं, या जिन्होंने मुझे सुना है, या जो मुझे सुनेंगे, सब के लिए मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप दुनिया में यूनिक कर सकते हैं. सिर्फ आपकी सोच होनी चाहिए. अगर आप ये चाहें कि मैं, हालांकि देखें, अगर आप ये चाहें, आप शायद सबको हंसी आएगी कि इंशाल्लाह आई विल बिकम द प्रेसिडेंट ऑफ USA, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका. हालांकि आप पूरा पाकिस्तान, क्या मैं बोलता हूँ 99.999% यही कहेंगे कि क्या बोल रहे हैं यार, ये नामुमकिन सी लग रही है ना. लेकिन यकीन, हालांकि आपके पास ना USA की नेशनैलिटी है, कुछ भी नहीं, आप अभी तक आप प्रेसिडेंट बनेंगे. यकीन जाने अगर आप इसके लिए भी मेहनत स्ट्रगल करेंगे ना, अगर प्रेसिडेंट आप नहीं बनेंगे, आप कुछ तो बनेंगे लाइफ में. प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का बना ये तो आम सी बात है. देखिए आने वाली 100 साल की बात नहीं, अब में से कोई भी नहीं रहेगा. एक और जनरेशन होगी आफ्टर वो आई मीन 10 डिकेड्स. समझ आ रही? तो अब में से कोई भी नहीं रहेगा, एक नया जनरेशन रहेगा. उनमें से प्रेसिडेंट भी होगा, उनमें से प्राइम मिनिस्टर भी, उनमें से मिनिस्टर्स भी होंगे. लेकिन अगर आप चाहें, आप शायद अगर आज नहीं हो, 10 साल के बाद, 20 साल के बाद आप भी कुछ होंगे. सोच की बात है. अगर आपकी सोच होगी नहीं यार ये तो नहीं होगा, फिर आपकी सोच जहाँ तक होगी आप वहाँ तक जाएंगे. ये बहुत बड़ी लेवल की बात बता रहा हूँ. अगर आप लोग डीपली इसको अंडरस्टैंड कर सकें तो ये है. बड़ा ख्वाब होना चाहिए, अल्लाह से मांगे, बार बार मांगे, इंशाल्लाह यू पीपल कैन बिकम ओके. थैंक यू, लव यू ऑल एंड प्लीज़ शेयर दिस वीडियो. आप लोग शेयर कर लें और प्लीज़ आप लोग यूट्यूब में भी सब्सक्राइब कर लें. ठीक है, बाकी जो भी सवाल रहे जो लोग कर रहे हैं, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम
hope not out. Wish you all the best. See you inshallah as soon as possible.